क्योंकि पिछले आज 2-3 दिन तो ये रौला पिया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट पाकिस्तान की रेड लिस्ट विच पाई उड़िया। लिहाजा हुण असां की वापसी पर 9 तारीख तो बाद अगर असां वापस आईसां तो 1750 पाउंड देना पे सी, तो होटल च असीं राइश की नहीं पे सी। लिहाजा बहुत बड़ी मुसीबत बनी गई है। तो जितने भी दोस्त अहबाब हैं वो कोई इधरों फ़ोन करना कोई उधरों फ़ोन करना लगे आ बई असां तो सख्त परेशान हाँ, तो हुण साड़ा वो सीक है। तो मैं ये वीडियो तां बना लगा कि दोस्तों तुसां की कौन सी दिसना लगे आ कि हालात क्या जाए रहे। पिछले मार्च तो घनी तैत है इस वक्त तक असां कैद होए अंदर बैठे हुए हाँ। तुसां की जिहड़े टेंशन परेशानी हुई है तां भी तुसें गौरमेंट पैसे दिते, गौरमेंट इंग्लैंड तुसें की खर्चा बर्चा देता, तुसां ताड़िया ये है बई उधरों खर्चा भी लभी गया ना। तो हुण जनाब बच्चों की भी स्कूलों छुट्टियां, तो बेहतर यह है कि असां जुल्ले हाँ पाकिस्तान जरा क्रूज क्राज मारी छने हाँ, जरा पिकनिक शिकनिक बनाई छने हाँ, तो नाल आंडियां गमांडियां की भी दसी छने हाँ आए हुए असां। ठीक है, कोई तो बंदा गया जड़ा वो तो गया मजबूरी विच, जिला कोई मजबूरी गया बेचारा उसने नाल तो कोई सिस्टम ही नहीं, वो उसने कोई प्रॉब्लम सी, कुसा ना वालद बीमार सी, कुसा ना वालदा बीमार सी, कुसा ने और 100 मुश्किलात 100 परेशानियां बीमारियां सन मुसीबतां सन, तो असां की जाना पैना, असां कुछ भी ना करी सकने। लेकिन जेड़े जने गेन वैसे मतलब है कोई तितरानी भेड़ी वास्ते है, या जेड़े गेन जरा कित्थे गड्डी शड्डी भी पास को नहीं सन, तो उत्थे चाहिए जरा इयां अपनी या किराए पर घनी जरा इयां स्किड मारने वास्ते उन्हें रवास पाया हुआ है। तो मैं पुछना यहाँ लगे वो हूँ रोने क्यों लगे, तुसें गौरमेंट नहीं सकिया, तुसें बार बार गौरमेंट बनी रही है, गौरमेंट इंग्लैंड बार बार इतबा जारी करनी रही है कि खबरदार बगैर मकसद तो तुसां सफ़र ना करो किसी मुल्क च भी। तुसां वो कौन ही सुनिया, तुसां सोचा बिल्कुल सड़ा लगी गया इसलिए दा हूँ, तो बच्चे भी कौन सन स्कूल जाने, तो चलो असां जरा अपने मुल्क इंजॉय करी। तो उस तो बाद हूँ टिकट हो गए महंगे, हूँ तुसां करलाट करने लगे हुए उत्थे कोई एयरपोर्ट पर तो कोई घर बैठे आ। तो जे तुसां की इतना मुल्क नाल प्यार है तो तुसां 2 महीने और कड्ढी छो उत्थे, केड़ा इत्थे तुसां अग सहानी है जी इत्थे लगी हुई है जी तुसां नहीं, जे तुसां की इतना प्यार सी उस मुल्क नाल, जिसकी कोई अब्बे अम्मा नाल प्यार है वो भी चलो उसकी भी बड़ा अल्लाह का दुआ करे कि चलो असां जिहड़ा सी ना 2 महीने और अब्बे होरां दी ज़ियारत हो जासी, अजैन सवाब लफसी बेहोर नहीं ज़ियारत हो जासी, काबे नहीं ज़ियारत करने बराबर हो जासी। तो जिसकी खाली कोई जड़ा कला गया बेचारा उसकी जिस फैमिली नहीं खड़ी हुई उसकी अपने मुल्क नाल प्यार सी, तो फिर उसी जे 2 महीने और कड्ढी है, जिस चीज़ा ना प्यार करो उसने को तो बंदा आना ज़्यादा देर ब्याह में। इत्थों कई भरा साढ़े तो घबराई तो नठे न बई इत्थे बुढ़ियां अंदर बैठे हुए हैं, तो इत्थों बुढ़ियां को तंग पे हुए हैं, समझ गए, क्योंकि वो जने शुरू तो ही नठल बिठे रहे हैं। तो हूँ उन्होंने की सी भाई इत्थे चलो जो घर इत्थे कैद है जरा उत्थे 2 महीने 4 गुजारी तो हूँ रवास ना पाओ बराए मेहरबानी। ये जो गौरमेंट किया एक साढ़े वास्ते तो नहीं किया, लख बंदे तो अपर बंदा इत्थे मरी चुकिया, असां हर बंदा अपने गलबान बज तको कि मैं अपना तुसां की बना इत्थे स्टुक होए हाँ। तो कितने बंदे इत्थे साढ़े प्यारे जिहड़े पाकिस्तान विच इंग्लैंड विच कितने प्यारे बाहर मुल्कों विच इस दुनिया जो ले गए, साढ़े जानने वाले साढ़े जिहड़े करीबी दोस्त सन वो दुनिया पर ले गए। तुसां इस करोने की मामूली समझे असी भाई मजाक है, भाई ये साढ़े नाल यहूदी साजिश करन गए भाई, तो ना ये अमरीका की साजिश है, क्योंकि असां साजिशां वाले जने भी तो ठीक होना, तालीम याफ्ता आदमी हाँ, तो साजिश तो सारे हर बंदा करना। तुसां टिटने मारी तो ले गए हो, तो तुसां ये नहीं सी दिसना लगे हालात कैन। कोई तो बंदा चलो होया कोई, मैं उस बंदे को पहले ही माफ़ी मंगना जिहड़ा बंदा अपनी मजबूरी गया, वो मैं तुसां की पहले पाई उड़ी है। कोई 10 बेचारे मजबूरी भी गए, जेड़े बाकी ना बह गए हुए ये क्या जवाब गए हुए उत्थे क्या क्या चावल पके हुए सन्ने। तो जे हुण तुसां की गौरमेंट भी आख्या, फिर इस गौरमेंट जिहड़ा रौला पाया तो उस तो बाद जिहड़ा केस वधे न इत्थों साढ़े कई बंदियां जिन्हें टिकट घिंदे न उन्हें घर ही मोहरा मारते, घर ही जाली टिकट करोना ने सर्टिफिकेट दिते,
وہ گل بھی گورنمنٹ انگلینڈ نے کرنا بھی پی گئی تو جب پاکستان جب رولا پی گیا وہ گورنمنٹ کراچی اتوں گھنی ہے پنجاب نہیں گورنمنٹ ایون آزاد کشمیر نہیں گورنمنٹ بھی رولا بائی کہہ کہ اتوں جڑے بندے اچھنے لگے ہوئے انہوں کو جعلی کرونا نے سرٹیفکیٹ ہے وہ اتنے بیماری پھیلانے لگے ہوئے برٹش گورنمنٹ کیا کرا تساں کی چم ہے کیا کرا تساں نا گئے کیاں سو تساں کی نہیں پتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بھی ہے کہ جب کوئی بیماری پھیلی جائے تو بلا ضرورت تساں کسا پاسا جاؤ نہ اس علاقے جو ادھر اچھو تو نہ ادھر جاؤ کمال کرنے لگے ہوئے ہوں تساں ٹاں مارنے ادھر رواس بایا کوئی ادھر فون کرنا لگے ماڑا کیا ہو سی 2-4 مہینے کڈی سو تو کیا ہو سی اتھا روٹی کو نہیں لونی 22 کروڑ وام اتھا ٹوڑا کھانی ہے لگی بھی اتھا تو تساں پریشان ہو سارے مڑی تو اچھی تو اتنا کیا تساں کاروبار بھی ٹھیک ٹھاک سٹیل ملن نہ لگی انگلینڈ سنیاں برائے مہربانی ہوں آسرا کرو مئو پیو نہیں اور زیارت کری کنو اپنے ملک ہی رہی کنو چلو جس کوئی بیوی بچے کھڑے ہوئے وہ بھی اتنا تھوڑا جہا ٹکے رہے ہو کون اتنے کون کوئی مطلب ہے اپنی جتنی کمیونٹی کو تقریباً 15 لاکھ پاکستانی ہے اس نے بھی تکی گنو بھائی ڈاکٹر کتنے گن سائنسدان کتنے پیدا ہوئے اتنے حالی جنے کار شار چلانے والے ٹیکسی شیکسی ٹیک وے شیک وے فوڈ والا سسٹم ہی اصل سنبھیا کوئی پریشانی والی گل نہیں جنے ٹھیک ٹھاک اصل پڑھے لکھے ہوئے ہوں تو میں معذرت خواہ انہوں کو جڑے مجبوری گئے انہوں نے میں گل نہ کری رہا میں گل کری نا جڑے گئے ہوئے کوئی تترا شترا کھاڑا کوئی اور مطلب ہے اتوں بلا شلا مارنی سی وہ کتے شتے مگر لانے سن انہوں واسطے میں گل کرنا لگیا خدا نہ واسطے یارو کیوں اتنے نہیں بیماری اتنے کھڑی اتنے سارے کون ہی رشتے دار رہنے سارے عزیز و قارب جتنے اتنے رہنے لگے ہوئے تساں کہنے اتنے نہ کوئی بیچارہ علاج ہے نہ کہ اتنے نہیں حالات ہی کونی تساں اتوں جڑا خطرناک جڑا کرونا وائرس ہے کہیں تو تساں اتنے لے گئے ہو کیاں گئے ہو اتنے چاہیے تساں چاہیے مارن کلاوے میں وہ دوست بھی جاننا لگیا جڑے مہینے واسطے گئے ہوں 10-12 دیہڑے انہوں کو اندر رہن نہیں سی ہونا حالانکہ قانون نہیں سی کہ 10-12 دیہڑے تساں اندر رہو اندر تساں کو رہن کو نہیں ہویا تو مڑ تو تساں باہر نکلی ہو تو مارے نے کلاوے تو جڑے اگے سارے بھرا کھلتے ہوئے انہوں بھی تساں کی کلاوا ماریا انہوں کی بایا بھی آ وہ ادھروں انہوں کو کرونا ہے تو کوئی احتیاط کرے انہوں بھی ماریا کلاوا بھائی چلو جڑے 2-4 ہفتے تو روٹی شوٹی کھاساں نہیں ذرا چائے شاہ پیساں ٹھنڈا پیساں چلو آئی گئے ہو ہے دو داس ہوں وہ بھی 2 داس ہیں تو تس بھی 2 تو ہوں چیکا نہ مارو دوستا گورنمنٹ جو کیتا سارے واسطے بہتر کیتا اگے اتنے مرنے لگے ہوئے ادھر مرنے لگے ادھر مرنے لگے جتھے آؤ اتنے دڑ بٹو میں تو نا گورنمنٹ تسوں کی اچھی تو اور لائے تھے پابندیاں پچھلے پیسے بھی گھنے تو جرمانہ بھی زیادہ کرے تساں مذاق بنایا اس کرونے کی ساری بربادی نکلی گئی ہے 18-19 بندے ماڑے جانے والے جوان آدمی اس دنیا پر لے گئے یار کوئی احتیاط کرو خدا واسطہ کوئی احتیاط کرو یہ اللہ تعالیٰ نے کوئی عذاب آیا جڑا اس نے تو کوئی اللہ کو معافی منگو تو کوئی احتیاط کرو اپنے آپ کی بچاؤ تساں اس کی پکنک بنائی گندا اللہ سننے والا ہے بالکل جڑے اتنے گئے ہوئے انہوں وہ 2-4 مہینے اور کڈی چو کون اتنے کوئی ایسا مطلب ہے کوئی جڑا کھائی نہ گئے وہ تساں رہی گئے ہو تو آسرا کرو کون نہیں تو اللہ رزق دینے والا اتنا 22 کروڑ عوام کھانی ہے لگی ہوئی تساں نالوں زیادہ سونا کھانی ہے تو آپ اتنے ہی دڑ بٹی جو جلے حالات ٹھیک ہوئی گئے ہوئی سکنا پابندی جلے ختم ہوا ہے اس طرح مڑی چھے کچھ بھی نہیں ہونا انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرسی تو اساں کی بھی محفوظ رکھو بیماری تو جڑے اتھن جڑے انہوں کی بھی تساں گئے ہو لگے انہوں کی بیماری رکھو تو چلو اس وجہ نال اس قانونی وجہ نال کچھ اتوں جان نہیں لگے تو کچھ ادھروں اچھے نہیں لگے تھوڑا بہتا بھلا ہوئی جیسی اتنے دنیا مری گئی ہے اتنے بھی تو اتنے تو ہسپتالوں نے یہ پوزیشن ہے اس لیے کہ اتنے وہ بیڈ ہی کو نہیں ہسپتالوں تو یار مہربانی کرو تو اللہ پاک کا دعا کرو کہ اللہ پاک سارے کی صحت تندرستی عافیت دے رکھے تو جتھے آؤ اتھے ہی آرام نہ رہو تو اللہ بہتر کرسی تو اللہ سننے والا ہے کچھ ساری اگر دل آزاری ہوئی ہے تو میں پیش کی معذرت خواہاں لیکن گل یہ حقائق اے سچ اے ہی ہے مہربانی